बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे लाहौर काहना के इलाके में क़यामत सुग़रा के मनाज़िर, यानी कि वो दिल दहला देने वाले मनाज़िर जहाँ पे छोटे मासूम बच्चे एक ट्यूशन सेंटर में इल्म के हसूल के लिए उस कम्युनिटी के लोगों ने भेजे अपने बच्चों को वहाँ पे, जो कि उनके लिए वो ट्यूशन सेंटर मौत का बाइस बन गया। और क़यामत सुग़रा के मनाज़िर इस वक्त देखने को मिल रहे हैं, और जिस तरह बच्चों को मलबे से निकाला जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर ट्यूशन सेंटर जो कि एक नाकिस मटेरियल से बना हुआ एक छोटा सा घर था जिसके अंदर बनाया गया, और वहाँ पे तकरीबन कहा जा रहा है कि 25 से 30 बच्चे मौजूद थे। 14 बच्चों की हलाकत की खबर तस्दीक कर दी गई है, लेकिन अभी जो दूसरे रेस्क्यू करके बच्चे पहुँचाए गए हॉस्पिटल में, उनके बारे में भी यही कहा जा रहा है कि उनकी हालत जो है वो नाजुक है। अल्लाह रहम फरमाए। लेकिन दिल खून के आंसू रो रहा है कि मुजरिमाना गफलत के एक टीआर गार्डर की बनी हुई छत के ऊपर कोई और कंस्ट्रक्शन करने की कोशिश की जा रही थी, या फिर नाकिस मटेरियल इस्तेमाल हुआ था उसकी मुरम्मत की जा रही थी। ये मुसद्दिका जो इत्तलात आएंगी उसके बाद, तहकीकात के बाद पता चलेगा। 5 अफराद को हिरासत में लिया गया, जिसमें बशमूल टिश्यू सेंटर का मालिक की बात की जा रही है, उस मकान के मालिक की बात की जा रही है, इवन मालिक मकान की अपनी बेटी जो थी वो भी उसमें जाँ बहक हुई है। और एक टीचर के हवाले से भी कहा जा रहा है कि वो बच्चों को जो पढ़ा रही थी वो भी उन बच्चों के साथ जाँ बहक हुई हैं। तो ये बड़े अफसोसनाक मनाजिर हैं, और बच्चों के हालात, जिन हालात में उन बच्चों को मलबे से निकाला जा रहा है, उनके हलक तक के अंदर कहा जा रहा है मट्टी मौजूद थी, यानी कि किस तरह का वो मटेरियल इस्तेमाल हुआ था। टीआर गार्डन की जो छत बनाई गई थी और जिस तरह का मटेरियल उस पर डाला जा रहा था या डाला गया था, वो मलबा सारा उन बच्चों के ऊपर गिरा। और इतनी छोटी सी जगह के ऊपर ये ट्यूशन सेंटर कब से चल रहा था, इंतज़ामिया की गफलत है। इस तरह की इमारत जो होती हैं उनको मार्क किया जाता है। वहाँ के जो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है उसने क्यों नहीं तवज्जो दी, और ऐसे तंग और कंजस्टेड एरिया में मशीनें भी नहीं जा सकती, हाथों की मदद से रेस्क्यू का काम किया जा रहा है। और अभी भी कहा जा रहा है कि 10 अफराद या 10 बच्चे जो हैं उस मलबे के नीचे दबे हुए हैं, जिनकी तलाश जारी है। अल्लाह ताला रहम फरमाए। लेकिन बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल। उसके अलावा हम बात करेंगे इंडस वाटर सेमिनार के हवाले से, जो आज इस्लामाबाद में मुनक्किद हुआ, और उसके ऊपर बात की जा रही है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जिस तरह भारत ने इसको हेल्ड एंड अबेस किया, यानी कि ये वो मुआहदा है जिसको कोई भी फ़रीक एक तरफ़ा तौर पर इसको हेल्ड एंड अबेस या मुअत्तल नहीं कर सकता, और इसमें जो गारंटर है वो वर्ल्ड बैंक था। और 1960 की दहाई से ये एग्रीमेंट चल रहा है, जिसमें अपर रिबेरियन और लोअर रिबेरियन का तयन किया गया, और 6 में से 3 दरिया भारत के हिस्से में आए थे, और 3 दरियाओं को पाकिस्तान के, उनके पानी को पाकिस्तान के हक में दिया गया था। लेकिन भारत अपनी रिवायती हठधर्मी और अपने एक हिंदुत्व के प्रचार के हिसाब से और एंटी पाकिस्तान सोच के हिसाब से ये कोशिश कर रहा था और करता आ रहा है। मुख्तलिफ वहाँ पे प्रोजेक्ट्स बना के दरियाओं का रुख मोड़ने के हवाले से, बगलियार डैम की बात की जाए, किशन गंगा की बात की जाए, और अब चनाब को भी मोड़ने की बात की जा रही है। मुसद्दिक मलिक साहब जो वफाकी वज़ीर हैं, उन्होंने कहा जिन्होंने हमारा पानी रोकने की कोशिश की उसके हाथ काट दिए जाएंगे। इस हवाले से अगर हम बात करते हैं, 24 करोड़ पाकिस्तानियों के पानी का हक़ का दिफा है, और इसके लिए इसको हम अपने सबसे ज़्यादा एक्ट ऑफ वॉर की बात कर रहा है पाकिस्तान बार बार। और इस्लामाबाद सिंतास माहिदे पर आलमी सेमिनार के अंदर जो इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स हैं, डॉक्टर विक्टर गौ और उसके अलावा और दीगर जो शरीक हुए, उन्होंने भी कहा कि ये भारत की हठधर्मी है और गैर कानूनी काम है। अगर हम बात करते हैं आर्बिट्रेशन काउंसिल के हवाले से, वो पाकिस्तान के हक़ में पहले ही फ़ैसला दे चुकी है जब पाकिस्तान ने रुजू किया, और पाकिस्तान अब इस हक़ के दिफा के हवाले से और पानी के हक़ के हवाले से इस बात पे बज़िद है डेफिनेटली कि ये हमारा हक़ है, इसमें हमें दिया जाए। आला सिक्योरिटी ज़राए की ब्रीफिंग थी, और उसमें जब बात की गई, इस हवाले से सवाल किया गया था, तो उन्होंने कहा था जब कश्मीर का मसला हल हो जाएगा, क्योंकि 6 के 6 दरिया वहीं से आते हैं, तो ये मसला भी यूं ही ख़त्म हो जाएगा जब कश्मीर का फ़ैसला हो जाएगा। और कश्मीर का फ़ैसला वही है जो पाकिस्तान के साथ इल्हाक़ की बात की जाती है, और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान की बात की जाती है। इन तमाम अमूर के ऊपर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाएगी। अभी हमारे साथ मौजूद है वीडियो लिंक के ऊपर साबिक सफ़ीर पाकिस्तान और IRS के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अली सरवर नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम अली सरवर नकवी साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अली सरवर नकवी साहब, जब हम बात करते हैं इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से, और इसके ऊपर हमने कहा ये एक्ट ऑफ वॉर होगा, और ये जिसका गारंटर जिसे हम कहते हैं वर्ल्ड बैंक है,
इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन काउंसिल ने भी पाकिस्तान के हक में फैसला दे दिया है। भारत अपनी रिवायती हटदर्मी पर कायम है और वो कहता है पाकिस्तान का पानी रोकूंगा। बीजेपी की हुकूमत का जो इलेक्शन का मैनिफेस्टो था उसके अंदर आर्टिकल 370 और उसके अलावा 37A की बात की जाए और इसके अलावा ये पानी का हवाले से इंडस वाटर ट्रीटी की बात की जाए, वो अलल ऐलान कह रहे थे जब इलेक्शन लड़ रहे थे कि इसका खात्मा करेंगे और वो उन्होंने हरकत की है। अब हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं? आज एक बहुत बड़ा सेमिनार इस्लामाबाद में मुनक्किद हुआ और इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स ने भी इस पर बात की। कैसे देखते हैं आप इसको? देखिए, हमारा एक तो जाहिर है हम लोअर राइपेरियन जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, कि हम दरिया के निचले वाले हिस्से में हैं, तो अपर राइपेरियन को जरा एडवांटेज होता है। लेकिन ये अगर हिंदुस्तान, अगर भारत ये हरकत करता है जो कि बहुत ही गलत होगी, क्योंकि इंडस सिंध तास मुआहदा, इंडस बेसिन ट्रीटी, उसके तहत पानी का बंटवारा हो चुका है। पानी के 2-3 दरिया हमारे तरफ हैं, 3 दरिया उनकी तरफ हैं, मगरबी दरिया हमारे तरफ हैं और मशरकी दरिया उनके तरफ हैं। तो ये पहले से बात तय हो गई है। लेकिन अगर वो अपर राइपेरियन और लोअर राइपेरियन की बात करता है या वो उसूल पे चलता है, तो फिर उसको भी मुश्किल आएगी, क्योंकि चीन ब्रह्मपुत्रा दरिया जो है उसके ऊपर बैठा है। तो चीन अपर राइपेरियन है और भारत जो है वो लोअर राइपेरियन है, तो ब्रह्मपुत्रा का पानी भी चीन काट सकता है। तो अगर ये सिलसिला शुरू हुआ तो ये बहुत ही गलत होगा, क्योंकि लेकिन पानी नकवी साहब हम अपनी जंगें हर इंसान को या हर मुल्क को खुद लड़नी पड़ती हैं। चीन ज़रूर बैठा हुआ है, लेकिन चीन की जो बाहमी तिजारत है भारत के साथ, उसका वॉल्यूम भी अगर आप देखें और इक्तिसादियात के मामलात को भी देखें, और चीन जिस तरह अपने आप को एक इकनॉमिक जॉइंट बना चुका है और आगे सुपर पावर के लिए वो जद्दोजहद कर रहा है, आपको लगता है कि चीन ऐसा करेगा? क्योंकि हमें तो अपनी जंग खुद लड़नी पड़ेगी ना। 2025 में भी वो जंग हमने खुद लड़ी। या नहीं, वो तो दुरुस्त है, हमें अपनी जंग खुद लड़नी होगी। लेकिन चीन ने भारत को इसके बारे में एक तरह से धमकी दी हुई है, एक तंबी कम से कम दी हुई है, की हुई है कि आप ब्रह्मपुत्र का पानी जो है वो हमारे डैम में फिर आएगा और फिर हम वो वहीं रोक दिया करेंगे। तो ये बात हो चुकी है। ये भारत जो है वो पाकिस्तान पे ऐसे जोर दबाव डालता है, बैनुल अक़वामी कवानीन के मुताबिक नासिम साहब, भारत को सिंध तास मुआहदा पे अमल करना पड़ेगा। वो आज जो कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें भी जो इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स आए, जो बैनुल अक़वामी माहिर दरिया के मामले में, जो नील दरिया का, कोलोराडो दरिया का, वो सबका पानी का पूरा मामला समझ सके हैं, उनको वो उसकी स्टडी की हुई है। तो वो आकर उन्होंने भी यही कहा है कि भारत को कोई हक नहीं होता है कि वो सिंध तास मुआहदे को ख़त्म कर दे। अकेले यूनिलैटरल एब्रोगेशन ऑफ ए ट्रीटी इज़ नॉट अलाउड अंडर इंटरनेशनल लॉ, और इसमें गारंटर जो है वर्ल्ड बैंक है। तो ये जो सिंध तास मुआहदा है, इंडस बेसिन ट्रीटी, वो उसको भारत ने कह दिया कि भाई हमने एबेंस, भारत ने भी ये नहीं कहा है कि हम इसको खत्म कर रहे हैं, वो हेल्ड एन अबेंस किया है, मुअत्तल किया है, हेल्ड एन अबेंस का है। तो अबेंस उनको नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान सिर्फ नहीं है, बल्कि उसमें इंटरनेशनल वर्ल्ड बैंक भी इन्वॉल्व है, अमेरिका भी इन्वॉल्व है, क्योंकि वर्ल्ड बैंक के मेजर शेयर होल्डर के तौर पे अमेरिका ने भी गारंटी दी हुई है। तो भारत, नकवी साहब, इस तरह देखा जाए तो अगर इस ट्रीटी को हेल्ड एन अबेंस किया गया तो जो 3 दरिया भारत के हिस्से में हैं, मशरकी दरियाओं की बात की जाती है, और 3 पाकिस्तान के हिस्से में हैं,
تو پھر ہم اپنا کلیم جو ہے وہ مشرقی دریاؤں پہ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ٹریٹی کو آپ ہیلڈ ان ابینس کر رہے ہیں جو کہ اللیگل ہے، جس کو انٹرنیشنلی بھی اللیگل کہہ دیا گیا ہے، اور ہم نے اسے ایکٹ آف وار ڈکلیئر کیا ہے، اور یہ لائکلی ٹو بی اگر پاکستان کا پانی روکنے کی کوشش کریں گے، جس کی صلاحیت ابھی بھارت کے پاس نہیں ہے، لیکن اگر اس نے کی تو پھر وٹ نیکسٹ؟ اگر اس نے کی تو اول تو ہم اس کے اوپر کیس ویس کر سکتے ہیں، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا سکتے ہیں، اور وہ ہم نے آلریڈی وہاں پہ یہ کیس اٹھایا ہوا ہے، تو اس کو فالو اپ کر سکتے ہیں، اور دوسرے پھر سلامتی کاؤنسل وغیرہ میں بھی جا سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم بھارت کا پانی جو آ رہا ہے اس کو ہم صحیح طرح سے مینج کریں، تو بھی میرا خیال ہے، میں ایکسپرٹ نہیں ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح سے بھی ہم اس کو کنٹین کر سکتے ہیں۔ اور بھارت، عاصم صاحب، بھارت سارا پانی روک ہی نہیں سکتا ہے، اس کے پاس کیونکہ کیپیسٹی نہیں ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے کیپیسٹی پاس کیپیسٹی نہیں 10 سال اس کو بالکل چاہیے ہوں بالکل۔ گے کچھ ایسے نئے ڈیم بنانے کے لیے جس سے وہ پانی روک سکے۔ جی ہاں، اس نے ایک دو ڈیم بنائے، بگلی ہار بنایا ہے اور کشن جنگا بنایا ہے، لیکن اس کے علاوہ اور بھی ڈیم اس کو بنانے پڑیں گے، اور وہ ابھی اس وقت وہ ممکن نہیں ہوگا اس کے لیے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ معاملہ ابھی چلتا رہے گا، جھگڑا چلتا رہے گا۔ ایک نیا ایشو بھارت نے اٹھا دیا ہے، وہ غالباً اس لیے کہ ہم کشمیر پہ اڑے ہوئے ہیں، تو یہ بس اس طرح کے ٹینشنز بلڈ اپ ہو رہے کشمیر ہوتے ہی ہیں۔ بون آف کنٹینشن ہے علی نقوی صاحب۔ بات یہ آتی ہے کہ اعلیٰ سیکیورٹی ذرائع سے جب یہ سوال کیا گیا تھا انڈس کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا جب کشمیر کا مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا تو یہ جو جھگڑا ہے پانی کا یہ بھی ختم ہو جائے گا، کیونکہ 6 کے 6 دریا جو ہیں وہ کشمیر سے آتے ہیں۔ بالکل بالکل بالکل۔ تو کشمیر اگر ہماری طرف آ گیا تو ہمارے دریا سارے جو آ رہے ہیں وہ سب ہمارے کنٹرول میں ہوں گے، تو انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز دیٹ واز ویری اسمارٹ آنسر، کو جو کہ پریشان نہیں۔ یکلخت ایک دم انہوں نے ابرپٹلی جواب دیا تھا، اور وہ ایسا جواب تھا کہ جس کے بعد ہم سوچ میں پڑ گئے کہ واقعی کشمیر کا مسئلہ حل ہوتا ہے تو یہ انڈس واٹر ٹریٹی اور یہ تمام چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ درست، بالکل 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 صحیح۔ اس لیے کشمیر کے لیے ہمیں اپنی جدوجہد برقرار رکھنی چاہیے، اور اسی کے اوپر ہمیں اپنا سارا انحصار کرنا چاہیے، کیونکہ کشمیر ہی شہرگ کہا گیا، ایسے تو نہیں کہا گیا تھا، بالکل پاکستان کی شہرگ ہے۔ بالکل ایسے ہی تو جی ہاں، تو یہ ابھی یہ سلسلہ چل رہا ہے، اس میں بھارت گڑبڑ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن گڑبڑ تو ہم نے ان ابینس کی کا پہلے کوئی- بھی ان کی گڑبڑ ٹھیک کی تھی، ان کی گڑبڑ کی مرمت کرنے کے لیے ہم حاضر ہیں، اور جو ہم نے 2025 میں کی تھی مئی میں، وہی مرمت ان کو بار بار کرنی پڑے گی، اور اس کے بعد ان کے دماغ ٹھکانے آئیں گے جب انہوں نے نریندرا مودی نے جا کے ٹرمپ کے رات کو سوتے ہوئے پاؤں پکڑے اور مارکو روبیو سے کہا کہ ہمیں بچا لو، پاکستان کو روک لو۔ تو یہی مرمت چاہیے جس کی بعد ان کے دماغ ٹھکانے آتے ہیں، کیونکہ بھارت کو ہم نے دیکھا ہے کہ جو زبان کی بات نہیں سمجھتا، وہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ درست۔ تو اس یہ بلیز جو ہوتے ہیں، انگریزی میں بلی کہتے ہیں، جو ویسے ہی بھڑکی مار رہا ہوتا ہے، وہ بیسیکلی بنیادی طور پہ وہ ایک بزدل آدمی ہوتا ہے، وہ ایک اس کا دل چھوٹا ہوتا ہے، اور وہ ڈر جائے گا۔ تو بھارت بھی اگر زیادہ ہمیں تنگ کرے گا تو اس کو پھر مزہ چکھایا جا سکتا ہے۔ جی، ہم پہلے بھی چکھاتے آئے ہیں اور ابھی بھی چکھایا ہے ان کو۔ بہت بہت شکریہ علی سرور نقوی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں رہے۔ ناظرین، ہم یہاں پہ لیں گے وقفہ، اس کے بعد اپنے اگلے مہمان کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے۔ پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب۔ السلام علیکم، دفاعی تجزیہ کار ہیں جنرل صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو آصف جنرل صاحب، بڑا افسوسناک واقعہ، دل دہل گیا، قیامت صغریٰ کے مناظر لاہور کہانہ کے ہم نے دیکھے، جہاں پہ ایک چھوٹے سے گھر کے اندر اور ایک ٹیوشن سینٹر قائم تھا جس میں 30 سے 35 بچوں کی اطلاعات ہیں کہ وہ پڑھنے کے لیے موجود تھے۔ ٹیچر بیمار، 14 لوگوں کے بچوں کی ہلاکت کی خبر آئی ہے،
اور یہ ٹی آر گارٹر کے جو گھر بنے ہوتے ہیں اور چھوٹا سا ایک گھر تھا, اس کمرے کے اندر ٹیوشن سینٹر کھولا گیا تھا اور وہ ملبہ سمیت سارے بچوں پہ گرا. 14 بچوں کی ہلاکت کی ابھی تک خبر آئی ہے, تصدیق ہوئی ہے. باقی جو بچے ملبے تلے دبے میں ان کی تلاش جاری ہے اور جو زخمی ہیں ان کی بھی حالت نازک ہے. کون ذمہ دار ہے ایسے واقعات کا کہ اس طرح کے ناقص مٹیریل کے گھر اور ادارے کدھر ہیں, اور بچوں کی زندگیاں جو ضائع ہوئیں, اور محلے کے حوالے سے دیکھا جائے تو وہاں پہ قیامت صغریٰ کے مناظر ہیں جنرل صاحب. جی آصف بھائی, سب سے پہلے تو اٹس ویری سیڈ. اللہ تعالیٰ ان پیرنٹس کو جن کے یہ بچے شہید ہوئے ہیں تعلیم کے لیے وہ گھر سے گئے ہوئے تھے, ان کے افسوس میں ہم شامل ہوتے ہیں. اور اٹس اے ہیوج لاس. یہ آئی ایم شیور کہ کسی غریب طبقے سے تعلق رکھتے ہوئے بچے ہیں, لوور مڈل کلاس غریب لوگ, جو بچے کو اور تو کچھ دے نہیں سکتے. سر بڑی کنجسٹڈ کمیونٹی اور بڑا جس سے تنگ راستوں والا علاقہ ہے, جہاں پہ خاص طور پر جو لوور مڈل کلاس کے لوگ ہوتے ہیں ان کی آبادی ہے یہ. تو اٹس ویری سیڈ. میں عرض یہ کر رہا ہوں, یہ ہمارے معاشرے کا وہ طبقہ ہے جو اپنے بچوں کو زمینیں جائیدادیں تو نہیں دے سکتا, ان کو کوئی فیکٹریاں یا کوئی ہیوز میں سے نہیں ہے, یہ ہیو ناٹ میں سے ہیں. ان کے پاس صرف ایک تعلیم ہی ہے جو زیور کے طور پہ وہ یوز ہوتی ہے. یہی بچیاں بچے کل آگے چل. بٹ اینی ویز اٹس اے بگ لاس. اور یہ کوتاہی آف کورس یقینی طور پر ہمارے جو سسٹمز ہیں نا پور گورننس کے, اس کو میں قرار دوں گا. جی جب آپ بلڈنگز پاس کرتے ہیں, ان کے نقشے اپروو کرتے ہیں, ان کی کوالٹی کو دیکھا نہیں جاتا. اینڈ انفارچونیٹلی اگین جب آپ کی ایڈمنسٹریشنز ویک ہوتی ہیں تو پھر اس طرح کے سانحات ہوتے رہتے ہیں. اور تھوڑا سا ہمارے لیسن بھی ہے کہ پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ بچوں کو, یہی پرابلم ہے, آپ گورنمنٹ سکولز کی اور سکولز کی اور ادر سکولز کی تعلیم اتنی اچھی کر دیں کہ یہ ٹیوشن سینٹرز والا کام ہی ختم ہو جائے. جی چھوٹی چھوٹی کلاسز گھروں میں سکول بن گئے ہیں, نہ پلے گراؤنڈ ہے نہ لائبریری ہے. میں تو کسی چیز کو ایک اور ایک ٹاپک چلا جائے گا, لیکن ایک ضرور ہنٹ کرتا جاؤں, میں خود بھی منسلک ہوں تعلیم کے ساتھ کے شعبے کے ساتھ ہی منسلک ہوں. تو یہ کون سی تعلیم ہے جو کون سا سکول ہے جو لائبریری اور گراؤنڈ کے بغیر سکول کہلاتا ہے؟ جی یہ تو یہ انفارچونیٹلی ہے. لیکن پھر وہی لوگ ہیں دے کانٹ افورڈ, بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, اچھا پڑھانا چاہتے ہیں. اٹس اے ہیوج لاس. انکوائری اور فار دا سیٹسفیکشن آف وہ بچے تو نہیں واپس آ سکتے, بٹ ہو سو ایور ریسپانسبل. اور اس پہ گورنمنٹ آفیشلز بھی ان کو بھی رسپانسبل کریں جنہوں نے اپروولز دی ہیں ان چیزوں کی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ٹھیکیدار کو پکڑ لیں یا مالک کو پکڑ لیں, یا ٹھیک ہے ان کو جو بھی ہے ایک فیکٹ سامنے آنے چاہیے, اور کوئی لا فیئر کے نیچے لائے کو فیوچر کے آپ قانون بنائیں. یہ روزانہ تو آپ لاشیں نہیں اٹھا سکتے. یہ نہیں بچوں کے نام کے کوئی قانون بنا دیں یہ چیزیں آگے لے کر سسٹم کی نااہلی کی طرف اور نہ جسے کہہ سکتے ہیں کرمنل نیگلیجنس کی طرف یہ چیزیں اشارہ کرتی ہیں. اور ہمیں بہت افسوس ہے, اور والدین کے ساتھ ہم غم میں برابر کے شریک ہیں. جس طرح ہم فوٹیجز میں دیکھ رہے تھے, والدہ اور بچوں کے جو لواحقین ہیں وہ ادھر ادھر دوڑ رہے ہیں, جو بچے ملبے سے نکل رہے ہیں ان کو دیکھ رہے ہیں جا کے یا ان کی فکر کر رہے ہیں. جنرل صاحب بات یہ ہوتی ہے, پاکستان نے آج ایک بہت اہم سیمینار ہوا اسلام آباد میں, اور وہ ہوا انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے, جس کو بھارت نے ہیلڈ اینڈ بیس کیا ہوا ہے. ہم نے کہا ہے کہ یہ ایکٹ آف وار ہے, اور اعلیٰ سیکیورٹی ذرائع سے ہماری بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ جب کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا تو یہ انڈس واٹر ٹریٹی اور یہ 6 دریاؤں کا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہمارے ایک وفاقی وزیر نے کہا کہ ہمارے پانی کو روکنے والوں کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک اور جنگ کی طرف بڑھنے کی بات ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو آصف صاحب یہ بڑا زبردست سیمینار ہوا ہے آج IWT کا, جو IWT کے ٹاپک پہ اسلام آباد میں, اور کریڈٹ گوز ٹو منسٹری آف انفارمیشن اینڈ IRS جو انسٹیٹیوٹ ہے ایکسیلنسی جوہر سلیم صاحب کے انسٹیٹیوٹ, اور ان کی ٹیم نے بڑا زبردست سیمینار کیا. اس میں انٹرنیشنل سپیکرز بھی تھے. اس کی امپورٹنس کا آپ اندازہ لگا لیں کہ ڈپٹی پرائم منسٹر نے خود اس کو کلوز کیا ہے, اور منسٹرز بھی تھے, پالیسی میکرز, تھنک ٹینکس, طبقے کے تمام لوگ یہاں پر موجود تھے. اور ایک جو کامن اوپینین یہاں سے جنریٹ ہوا ہے کہ چاہے جو فورن جو ڈیلیگیٹس بھی آئے ہوئے تھے, جو چائنا سے, رشیا سے, امریکہ سے, اور وہاں پہ ایمبیسڈرز بھی موجود تھے, جو لارجر سینس اور لارجر اوپینین, جو کامن اوپینین ہر ایک میں پایا گیا وہ یہی تھا کہ بھارت کی سٹیٹ جب بات کرتی ہے خون اور پانی اکٹھا نہیں بہ سکتے, تو بیسیکلی دے آر ویپنائزنگ دس واٹر, اور ایک ایب نارمل سٹیٹ ہی واٹر کو ویپنائز کر سکتی ہے. اور دوسرا کنکلوژن جو مین نکلا
جس کی طرف آپ بھی اشارہ کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ وہ پاکستان کو پش کر رہا ہے کہ پاکستان، چونکہ پاکستان نے اس کو اپنا نیشنل وائٹل انٹرسٹ قرار دے دیا ہے، اس کی امپورٹنس بھی اتنی ہے جتنی کشمیر کی ہے، جتنی ہمارے نیوکلیئر کی ہے، جتنی ہمارے ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کی ہے، جتنی ہماری سوورینٹی کی ہے. سو دس از آلسو ڈائنگ دیئر ایز اے وائٹل انٹرسٹ. یہ کوئی چھوٹی سی بارڈر کی اسکرمش نہیں ہے کہ بارڈر ادھر ہو گیا، پوسٹ ادھر چلی گئی، سیاچین پہ ان کی فورسز ادھر ہیں، ان کی فورسز ادھر ہے. دس از میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ فار 250 ملین پیپل. اور جب معاملات لائف اور ڈیتھ کی ہوں تو پھر جو انفارچونیٹلی دے آر پشنگ پاکستان فار دی پروفاؤنڈ کانسیکوینسز ہیں اس چیز کے. تو دیٹس اے ویری ڈینجرس ٹرینڈ. آئی تھنک پاکستان پوری کوشش کرے گا کہ ڈپلومیٹیکلی پولیٹیکلی اس معاملے کو حل کیا جائے، اور بھارت کو بھی اس چیز کی سمجھنے کی ضرورت ہے. دریاؤں کے پانی آپ اس طرح نہیں روک سکتے. کچھ دریا کئی دنیا میں سینکڑوں ایسے ملک ہیں جو لوور ریپیرین ہوتے ہیں، اور یہ اپر ریپیرین بھی نہیں ہے، یہ مڈ سٹریم ریپیرین ہے. اس کو یہ بھی پتا کہ اس کا بھی ایک اپر ریپیرین کہیں نہ کہیں بیٹھا ہوا ہے. تو یہ پورے ریجن کو، اس ورلڈ کو ڈیسٹیبلائز کرنے والی اپروچ ہے. دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. جل صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ برہما پترا کے حوالے سے چائنا نے بھی وارننگ دی ہوئی انڈیا کو، اور یہ زیوم کیا جا رہا ہے پاکستان کی جانب سے کہ شاید اگر پاکستان کا پانی روکنے کی کوشش کی، جو کہ بھارت کے پاس ابھی صلاحیت نہیں ہے، اور چائنا ول ڈو دا سیم؟ دیکھیں آصف صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ ہر ملک کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے، اپنے آبجیکٹیوز ہوتے ہیں. یس. آپ نے پاکستان نے اپنا رسپانس تیار کرنا ہے اور اپنا میئرز لینی ہے. جی آپ ازمپشنز پہ ملک کی پالیسیز نہیں بنا سکتے. ٹرو. پاکستان نے ایز اے پالیسی، عاصم رانا صاحب، یہ ڈکلیئر کر دیا، اور آج ڈپٹی پرائم منسٹر نے بڑا کلیئرلی پھر اس کو ریپیٹ کیا. پہلے بھی وہ کہتے ہیں کہ کہیں بھی آپ ڈائیورژن کریں گے، پاکستان کے پانی کو روکیں گے، پاکستان کے پانی کے ساتھ کھیلیں گے، ایکچولی یو آر پلئنگ ود ایوری پاکستانیز لائف. یو آر پلئنگ آر انڈس سیولائزیشن، جس کے اوپر ہمارا پورا پاکستان قائم ہے. جی 80% ہمارے کسان اس میں ڈیمیج ہوتے ہیں. جی ہمارا زراعت ڈیمیج ہوتی ہے، اور انڈائریکٹلی بھوکا پڑے گا پورا پاکستان، 250 ملین پاکستانیز. تو یہ پاکستان کا نیشنل وائٹل انٹرسٹ ہے. پاکستان ایز اے پالیسی، آپ اگر پانی ڈائیورٹ کریں گے، روکیں گے یا اس کو چھیڑیں گے، تو پاکستان ول کنسیڈر اٹ ایز این ایکٹ آف وار. تو پھر پاکستان اپنا رسپانس جنریٹ کرے گا. جل صاحب، بی جے پی جب الیکشن لڑ کے 2013 میں برسر اقتدار آئی تھی تو اس وقت اس کے مینیفیسٹو میں یہ آرٹیکل 370 کشمیر کا سٹیٹس اور یہ انڈس واٹر ٹریٹی شامل تھا، اور انہوں نے علل اعلان کہا تھا کہ ہم اس کو ختم کریں گے، اور وہ کر رہے ہیں. آپ یہ بتائیے گا کہ جب ہم بات کرتے ہیں موجودہ حکومت کی، جو بھارت کے اندر سرکار مودی سرکار یا موزی سرکار موجود ہے، ابھی جو 2025 میں ان کی ٹھکائی کی گئی اور ان کو جن کی عقل ٹھکانے لگائی گئی، تو اس کے بعد بھی ان کو سبق حاصل نہیں ہوا. اور جہاں پہ ورلڈ بینک بیچ میں شامل ہے، جہاں پہ آربیٹریشن کونسل کا فیصلہ بھی آ چکا ہو، تو کیا بھارت تمام عالمی قوانین کو پس پردہ پش ڈال کے یہ کام کر سکتا ہے؟ دیکھیے عاصم صاحب، اس وقت یہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ بھارت ہیز بیکم این ایب نارمل اسٹیٹ. یہ نارمل اسٹیٹ نہیں رہی کہ جو اسٹیٹ کرافٹ کو سمجھتی ہو، وار کو سمجھتی ہو. بھارت کے اندر سے آئی ہیو ہرڈ پیپل، جو اسٹریٹجک مائنڈ ہے وہ سمجھتا ہے کہ ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ اس وقت رول کر رہی ہے، دے ڈونٹ ہیو دی انڈرسٹینڈنگ آف دا وار. آپ لوگوں کو سن لیں، پروین سوانی صاحب کو سن لیں، اور بہت سارے اسٹریٹجک مائنڈ کو سن لیں. آپ ایون ششی تھرور صاحب جو ان کا وہ بڑا ڈیلیگیشن لے گئے تھے، ان کے ذرا خیالات سن رہے کہ they seriously lack the understanding of the war, and that war that is between two nuclear states. انہوں نے یہ جو تجربہ کیا، یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم بڑھتے چلے جائیں گے 370 کا، وہ بڑھے ہیں آگے. میں مانتا ہوں اس چیز کو. پاکستان رسپانس شاید اتنا بہتر طریقے سے نہیں کر سکا. پھر انہوں نے یہ سندور 1 کر کے یہ کوشش کی کہ ایک نیا نارمل سیٹ کرے، جس کو نیا اب نارمل میں اس کو کنورٹ کر دیا گیا پاکستانی رسپانس کی وجہ سے. مارکہ حق بولا ہے وہاں پہ، اور بنیان المرصوص آپریشن جب پاکستان نے لانچ کیا. اب یہ دیکھیں، ان کو چاہیے فرکشن. دے نیڈ فرکشن. ان کو ایک لڑائی چاہیے. وداؤٹ فرکشن وہ اپنے جو عزائم ہیں ان کے اکھنڈ بھارت کے، وہ پورے نہیں ہو سکتے. تو آئی تھنک وہ ان کے لیے تو اس کو ویپنائز کریں، روکے، لڑائی کی طرف جائے. لڑائی ان کو سوٹ کرتی ہے، ان کے عزائم اسی سے پورے ہوتے ہیں. ادروائز دے کانٹ پرسو دوز آبجیکٹیوز. تو وہ تو کچھ کر سکتے ہیں. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، اصل چیز یہ دیکھنی ہے کہ پاکستان کی کیپیسٹی کیا اس کو رسپونڈ کرنے کی ہے. یس، دیٹ کیپیسٹی از دیئر. پاکستان کی کیپیبلٹی ہے اس کو رسپونڈ کرنے کی. یس، دیٹ کیپیبلٹی از دیئر. اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی، کیا ول موجود ہے
تو آئی تھنک نیشنل ول انہوں نے آپریشن مارکے حق میں بھی دیکھ لی ہے اور نیشنل ول وہ آگے بھی چل کے دیکھ لیں گے. بینگ اے ملٹری مین ہمیں پیس کی بڑی قدر ہوتی ہے, ہمیں پتہ ہوتا ہے جنگ کے کیا بھیانک نتائج ہوتے ہیں اور اس کا آؤٹ کمز کسی کو پتہ نہیں ہوتی. نوبڈی کین پریڈکٹ دا آؤٹ کمز. تو بھارت اس دفعہ کی جو جنگ ہوگی انفارچونیٹلی دیٹ ول بی سچ لیتھل طریقے سے ہوگی کہ اس کی پھر کانسیکوینسز جو ہیں وہ بھارت کی عوام کو بھارت کو بھگتنے پڑیں گے اور فار اے لانگ پیریڈ بھگتنے پڑیں گے. دے ہیو ٹو میک دس ڈیسیژن کاسٹ بینیفٹ انالیسس. بھگت تو وہ ابھی بھی رہے ہیں. 2025 کے جو مرے ہوئے ان کے فوجی تھے جن کے بارے میں بڑا پریشر تھا, ان کی عوام چیخ رہی تھی, وہ تو کہتے تھے کوئی مرا ہی نہیں, کوئی نقصان ہی نہیں ہوا. اب جا کے 6 بندوں کا نام انہوں نے بتایا ہے کہ جی یہ اس جنگ کے اندر جو تھے وہ مرے تھے. تو اس طرح تو یہ اپنے نقصانات رافیل کا نہیں بتاتا, کہتا ہے جی نمبر کاؤنٹ کرنا میٹر نہیں کرتا, نقصان ہوتا ہے جنگ میں ہوتا ہے. اس طرح کے بیانیے سے کیا یہ چھپا سکتا ہے اپنے نقصانات کو؟ This has become their character. This characterless government of India, مودی صاحب کی جو گورنمنٹ ہے یہ اتنی شیملیس ہے. میں نے ان کے 3 ابھی سیلرز مارے گئے تھے امریکن اٹیک میں, یہ ہرمز کے جب کانٹیکس میں یہ انگیجمنٹس ہوئی ہیں, امریکن اٹیک میں ان کے 3 سیلرز مارے گئے. اس کے فوراً بعد ہی میں نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ دیکھ لیجئے گا گورنمنٹ آف انڈیا کبھی بھی یہ میٹر نہیں اٹھائے, کبھی بھی نہیں اٹھائے. ان 26 لوگ انہوں نے پہلگام میں اپنے خود ذبح کیے, مارا ان انوسینٹ پیپل جن کو پتہ بھی نہیں ہوگا. پنجاب کے اندر انہوں نے امرتسر کی طرف انہوں نے خود میزائل داغے ہیں جی, تاکہ سکھ مرے اور وہ نفرت پیدا کی جائے. تو انسانی جان کی ان کی کوئی قدر نہیں ہے, ان کو اپنے لوگوں کی بھی کوئی قدر نہیں ہے. یہ صرف ایک ہندوتوا سے بھرا ہوا ہندو, وہ جو 7-8 کچھ بنیاز کچھ برہمن بیٹھ کے اور انہوں نے سامنے چائے والے مودی صاحب کو رکھا ہوا ہے, اس کو کہ جی ہم نے تو یہ لو کاسٹ میں سے, ایسا ہے نہیں. تو سنگ پریوار بیہائنڈ دا سین جو کچھ کھیل رہا ہے, تو آپ کو لگتا ہے یہ سنگ پریوار جو ہے وہ اس چیز سے غافل ہے کہ یہ مودی بھارت کو کس طرف لے کے جا رہا ہے؟ بھارت کا وہ جو جھوٹا چہرہ تھا وہ پہلے بھی ایک اپنے آپ کو سیکولر کنٹری کہلاتے تھے, which has always been a charade, but at least وہ سودا ان کا بکتا تھا پورے ورلڈ میں. جب سے یہ مارکہ حق ہوا ہے, پاکستان نے جو رسپانس جنریٹ کیا ہے سندور کے اوپر, تو اس کے بعد پوری دنیا کو اب سمجھ آ رہی ہے کہ اٹ از آل شریڈ. یہ وشو گرو بننا چاہ رہا تھا, دنیا کا استاد, یہ سیکیورٹی کونسل کی ممبرشپ لینا چاہ رہے تھے, یہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر بننا, یہ وہ چیزیں جن کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. عاصم صاحب ورنہ تو لوگ سمجھیں گے کہ یہ پاکستانی ہے, ایک جنرل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ڈیفنس اینالسٹ, پاکستانی چینل ہے, یہ تو وہی گانا گائیں گے, راگ اپلاپیں گے ہمیشہ کی طرح. لیکن میں دنیا کی طرف سے آپ دیکھ لیں کہ دے ہیو بین آئسولیٹڈ. جب پوری دنیا میں لینڈنگ گراؤنڈ کوئی نہیں ملا تو یہ جا کے ایک چھوٹی سی سٹرپ کابل پہ لینڈ کی اور جو کر رہے ہیں. پوری دنیا نے ان کے حق میں کوئی بات نہیں کی ہے. کسی نے یہ پہلگام والے واقعے کو اس طریقے سے کنڈیم جانوں کے زیادہ تک کیا ہے, لیکن پاکستان پہ کسی نے الزام نہیں لگایا کہ جی پاکستان نے یہ کیا ہے. یہ بہت بڑی ناکامی اور فیلئر بین الاقوامی سطح پر بھی بھارت کی طرف سے. آئسولیٹڈ. اب انڈیا کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں, جو میں باتیں کر رہا ہوں, these are voices from within India. ششی تھرور جو ہیں وہ خود اس پہ بول رہے ہیں, جو کہ پوری دنیا میں جا کے پہلگام کا سودا بیچنے کے لیے ہائر کیے گئے تھے یا ان کو آگے کیا گیا تھا, جو ناکام کامک ورلڈ پہ چلے گئے. عاصم یہ مووی شوبی دھرندر بنا کے ان کا آپ نے گودی میڈیا کو دیکھ لیا, تھیٹرکس ہے. آپ تو ادھر جاتے رہتے ہیں, ایک تماشا لگایا ہوتا ہے انہوں نے. میں تو ابھی جب یہ وار ہو رہی تھی امریکہ اور ایران کی, تو ہم بہت یہ جنگ کو فالو کر رہے تھے, تو ہر وقت بڑی ٹینشن رہتی تھی. ایون جب ہم جاتے ہیں تو ہمارے سامنے ان کے پاؤں نہیں ٹکتے, چاہے ان کے جنرل بخشی ہوں, چاہے ان کا ارناب گوسوامی ہوں, چاہے وہ میجر سمرتور ہو, وہ سب دوڑ لگا جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کے پاس کوئی بخشی کی تو دکھائے نا ویڈیو جس میں وہ کہتا تھا کوئی بندہ نہیں مرا, کوئی نہیں ہوا, تو ابھی انہی کی گورنمنٹ کی سٹیٹ ہے. تو وہ میں بات کر رہا تھا کہ اتنی ٹینشن ہوتی تھی, تو بریک کرنے کے لیے اپنے آپ کو ذرا ریلیکس کرنے کے لیے ہم انڈین چینل لگا لیتے تھے کہ چلو یار کارٹون میگزین. سر تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, پروگرام میں اپنی رائے کا اظہار کیا. میجر جنرل ریٹائرڈ ظاہر محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین میں یہاں پہ لوں گا وقفہ, اس کے بعد اگلے مہمان کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. پروگرام کے حصے میں ویڈیو لنک پہ جوائن کر رہے ہیں عبداللہ امید گل صاحب, چیئرمین تحریک جوانان پاکستان اور دفاعی تجزیہ کار ہیں. السلام علیکم, خوش آمدید کہتے ہیں عبداللہ صاحب آپ کو.
वालेकुम अस्सलाम आसिम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। दिल बहुत गमगीन हुआ है अभी सरे शाम, बल्कि दोपहर को जो वाकया काहना में लाहौर में जो पेश आया, जिस तरह मासूम बच्चे जो ट्यूशन सेंटर पढ़ाई के इल्म के असूल के लिए गए थे, वो मलबे तले दबे, छत गिरी, और टीआर गार्डर की जो छतें थीं उसको नाकिस मटेरियल से बनाया गया था, उसके ऊपर शायद और काम किया जा रहा था, जिसकी वजह से ये 35 या 30 बच्चे जो हैं वो मलबे तले दब गए। 14 बच्चों की हलाकतों की खबर आ रही है। और कहाँ इदारे, कहाँ हैं नज़र रखने वाले? ये बड़ा कंजस्टेड सा एरिया है जहाँ पे मशीनें भी नहीं पहुँच पा रही, बच्चे अभी भी नीचे मलबे के नीचे दबे हुए हैं और हाथों से रिलीफ का काम किया जा रहा है, मलबे को हटाया जा रहा है। अब्दुल्ला साहब, इसमें किसको जिम्मेदार ठहराएंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिम साहब, मैं अपनी तरफ से और अपनी पार्टी की जानिब से और बल्कि पूरे पाकिस्तान के जवानों की जानिब से ताज़ियत पेश करता हूँ। अभी जो ये वाक़या है इतना अफसोसनाक है, इतना तकलीफ दे है कि इसके ऊपर जितनी भी बात की जाए वो कम है। लेकिन असल मसला जो है वो क्या है? असल मसला ये है कि अभी नोटिस ले लिया जाएगा। नोटिस ले लिया गया है अल्हम्दुलिल्लाह, और 2-4 अफसरों को डांटा भी जाएगा, और एक आध नीचे लेवल का किसी एहलकार को जो है वो घर भेज दिया जाएगा, और इस अंडरस्टैंडिंग के साथ कि उसके बच्चे को कहीं नौकरी दे दी जाएगी, उसका मुतबादल दे दिया जाएगा। और इसी तरीके से एक इस दौरान में कोई एक और वाकया पेश आ जाएगा। ये जो लाखों अफसर और लाखों जो कारकुनान हैं नीचे, जो मुख्तलिफ महकमों के अंदर सरकारी मुलाजमतें कर रहे हैं, पाकिस्तान का, पाकिस्तानी अवाम का खून पसीने का, हक हलाल का पैसा उनके ऊपर इस्तेमाल होता है। जब वक्त आता है तो तब तक ये वाकयात होते हैं, नोटिस लिए जाते हैं। उसके बाद फिर जो है जब तक कि अगला वाकया पेश नहीं आता तब तक इंक्वायरियां होती हैं, फिर इंक्वायरियों के ऊपर इंक्वायरियां होती हैं, फिर कमेटियां भी बनती हैं। कमीशन कमेटियां जो है वो दूर दराज के इलाके से, अभी गुल प्लाजा वाला सानिया हमारे सामने है अब्दुल्ला साहब, अभी वो गुल प्लाजा वाला सानिया 5 स्टार होटलों के अंदर उनका कयाम होता है। फिर वो कमेटी एक अपनी सब कमेटी बना देती है, फिर इसी तरह से उनको भी टीए डीए मिलते हैं, और फिर इस दौरान कोई और बच्चियां मौत के घाट उतर जाती हैं। ये है वो अफसोसनाक बात। क्रिटिसिज्म मकसद नहीं है। यहाँ जियो मैपिंग क्यों नहीं की गई? अगर इदारे मौजूद हैं, बिल्डिंग अथॉरिटीज मौजूद हैं, उनकी इजाजत के बगैर आप नक्शा नहीं पास करवा सकते। नक्शा बनवाने के लिए वो आपको नाक से लकीरें निकलवा देते हैं, आपसे पैसे लेते हैं, रिश्वतें मांगते हैं और आपको देनी पड़ती हैं, और आप उनके मुताबिक जो है वो चलते हैं। बिल्डिंग इंस्पेक्टर आते हैं, कहाँ मर गए थे वो बिल्डिंग इंस्पेक्टर सारे? उन्होंने क्यों नहीं जाके तहकीकात की? और ये कोई पहला वाकया हुआ है? अब्दुल्ला साहब, पौने मरले का कहा जा रहा है, ये पौने मरले का कहा जा रहा है, ये पौने मरले का एक ट्यूशन सेंटर जो कि एक कमरे पे था, जिसमें 35 बच्चे पढ़ाए जा रहे थे, जिसमें एक टीचर भी जहाँ बहक हुई है। और ये इस कम्युनिटी बड़ी, जिसे कहते हैं ना, लोअर मिडिल क्लास लोगों की ये कम्युनिटी है, जहाँ पे मशीनें भी नहीं पहुँच सकती, हाथों से काम किया जा रहा है। इसके हवाले से कोई आज से तो ये ट्यूशन सेंटर नहीं होगा, ना अहले मोहल्ला ने इसके बारे में कोई कंप्लेंट की कि जिस तरह का नाकिस मटेरियल, उसकी छतें टीआर गार्डर की, जो कि आजकल के दौर में तो हम कहते हैं कि आज से 40-50 साल पहले तो ये चीज़ें हो सकती थी, आज के दौर में वो उस पर काम हो रहा था, और उसके ऊपर भी मजीद कह रहे थे कि कुछ बन रहा था या उसको रिपेयर कर रहे थे। तो ये तो एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस है ना? क्रिमिनल नेग्लिजेंस है तो उसकी सजा किसको मिलनी चाहिए? आसिम साहब को मिलनी चाहिए जो हुकूमत में नहीं है, या अब्दुल्ला गुल को मिलनी चाहिए जो हुकूमत में नहीं है? कौन लोग हैं? अगर फीते काटने के लिए ये अपनी तस्वीरें बनवाते हैं, वहां जाके जो है वो इनकी जिम्मेदारी भी लेना कि मेरे महकमे के अंदर देखें। बहुत आपको याद है साउथ कोरिया के अंदर एक जहाज जो था, बहरी जहाज जो था, जो उसमें मुसाफिर सवार थे, वो डूब गया था, साहिल समुंदर पे डूबा था। अब क्या वजीर जो था, वजीर आजम, उसने जाके सुराख किया था उसके अंदर? तो उसने तो नहीं किया था सुराख, या उसने कोई धमाका खेज मवाद भेजा था? ऐसा नहीं हुआ था, उसने इस्तीफा दे दिया था। ये है वो बात हकीकत की। अगर दजला के किनारे एक कुत्ता मरता है तो खलीफा वक्त उसका जिम्मेदार होता है। तो फिर कौन जिम्मेदार है? सिर्फ फीते काटने के लिए, प्रोटोकॉल्स लेने के लिए? ये तो सात का तमाम चीजें जो है इनकी क्या है? और ये बात आसिम भाई, बात ये है कि गरीब के बच्चे थे, गरीब के बच्चे थे,
ये अमीर के बच्चे होते ना, फिर आप देखते कि कैसे कोहराम मच जाता। अब्दुल्ला साहब, ना ये बिहाड़ी में वाकया हुआ है, ना ही ये सादकाबाद में हुआ है, ये लाहौर के जिसे कहते हैं ना चिराग तले अंधेरा, जिसके बड़े बड़े दावे किए जाते हैं हुकूमत की जानिब से, जिस पे अरके गुलाब के जिसे कहते हैं स्प्रे किए जाते हैं खुशबुओं के लिए और साफ सुथरा और दुनिया में जाके प्रोजेक्ट्स पेश किए जाते हैं, ये वहाँ पे वाकया हुआ है। और इस वाकये के हवाले से जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन होता हुआ नजर आना चाहिए। तो पहले आप मुझे बताएं जिम्मेदारों का। असल बात यह है कि पॉलिसी मेकर्स जो हैं बैठे हुए, उनके नीचे चिराग तले अंधेरा। कोई पहला वाकया हुआ, उससे पहले वो गटर वाला वाकया वो किधर हुआ था? वो भी तो लाहौर में ही हुआ था ना। और उसके बाद जो है वो क्या हुआ, वो आपके ये आए दिन वाकयात पेश आते हैं, आए दिन इस किस्म के लोग अपनी मदद आपके तहत गए, उन्होंने कोशिश की, तंग गलियां हैं, यहाँ बड़ी गाड़ियां नहीं आ सकती, हिकमत अमली कॉन्टेंजेंसी प्लान कोई बनाया नहीं जाता, कोई जब वो कहते हैं ना बारिश पड़ जाना शुरू हो जाती है, सैलाब आना शुरू हो जाता है, तो फिर कहते हैं उनकी करिए, उन दसो। अब तो जो करना है वो तो कुदरत ने करना है भाई, अब आप क्या कर सकते हैं? 14 बच्चे वहां, और इनमें से ज्यादा वो बच्चे हैं जिनकी हेड इंजरी हुई या फिर वो दम घुट के वहां मलबे तले दबे रहे। हलक तक मट्टी है, और वो बच्चे जो निकल रहे हैं मलबे से, उनके हलक के अंदर तक मट्टी है, जिससे उनके दम घुटने से अमवात भी हुई हैं, हड्डियां टूटने से हुई हैं, हेड इंजरी की वजह से हुई हैं। जी, मैं यही कह रहा हूं ना। और अभी भी इनमें 4 बच्चों की हालत इंतहाई तशवीशनाक बताई जा रही है। और अल्लाह रहम फरमाए, जिनके घर के अंदर आज कोहराम है, क़यामत सुग़रा है जी, उस अंदर आज मातम है, जिनके घर के अंदर आज जो है शोक है, जिनके चश्मों चिरागों को आज जो है वो बुझा दिया गया, आप उनके जरा उनके क्या होगा? अभी उनका कॉम्पनसेशन दे दी जाएगी, उनको मुआवजा दे दिया जाएगा। आपके किसी के इन हुक्मरानों के बच्चे होते, उनसे कहते कि ठीक है जनाब, ये आपका बच्चा बदले 1 करोड़ रुपए के, ये तरीकाकार है। कोई खुदा का खौफ, ओ जी यहाँ प्रायोरिटीज नहीं है, यहाँ प्रायोरिटीज है जहाज खरीदने की, यहाँ प्रायोरिटीज है कुछ और चीजें करने की। लोग क्या है? लोग तो जो पैदा होते हैं उन्होंने मरना ही होता है, तो मर गए तो क्या हो गया? यहाँ बेहिस्सी है। ये जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, ये जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। मैं मुतालबा करता हूँ इसके मुतालिक तहकीकात होनी चाहिए, मीडिया के सामने ओपन ट्रायल होना चाहिए, जुडिशियल इंक्वायरी की रिपोर्ट सामने आनी चाहिए। और हजूरे वाला, यहाँ तो मुल्क टूट गया, पाकिस्तान, उसकी इंक्वायरी रिपोर्ट कभी सामने नहीं आई, आप बाकी की क्या बात करते हैं? अल्लाह रहम फरमाए। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब। बात ये आती है कि अभी आज इस्लामाबाद में एक अहम सेमिनार भी किया गया IWT इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से, और भारत की जो हटदर्मी है वो कायम है। पाकिस्तान ने तो कहा है कि एक्ट ऑफ वॉर है। मिनिस्टर कह रहे थे मुसद्दिक मलिक साहब के हम पानी रोकने वालों के हाथ काट देंगे। इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स को भी बुलाया गया पाकिस्तान, और पाकिस्तान का जो मुकदमा है ये तो हम आलमी अदालत में भी ले जा चुके हैं। इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन काउंसिल ने पाकिस्तान के हक में फैसला दिया, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट मौजूद है। कैसे देखते हैं कि भारत को अभी समझ नहीं आई, क्योंकि अभी तो उसके पास कैपेसिटी नहीं है पानी रोकने की, लेकिन वो कोशिश कर रहा है। देखें आसिम साहब, आज का सेमिनार बड़ा अहम था। इसके 2 मुख्तलिफ पहलू हैं। पहला पहलू यह है कि पाकिस्तान ने बरमला 2 टोक पैगाम दे दिया दुनिया को, इंडिया को, कि तुम हमारा पानी रोकोगे तो फिर हम जवाबी कार्रवाई करेंगे। अब कार्रवाई कब करेंगे, किस तरह से करेंगे? अब टनल बना रहे हैं, चनाब का पानी रोका जा रहा है, मोड़ा जा रहा है, 2029 उसकी डेडलाइन दे दी गई है, और उसके ऊपर जो है पाकिस्तान को बंजर बनाने का इनका काम है। सुनते थे कि जनाब तीसरी आलमी जंग पानी के ऊपर होगी, अब नजर आना शुरू हो गई है। पाकिस्तान वाटर स्केर्स कंट्री के अंदर शामिल हो चुका है, दुनिया के पहले 25 ममालिक में पहुंच चुका है जिसमें पानी की किल्लत है। और ऐसी सूरत में आपके अजनास नहीं ग्रो करेंगे, अजनास नहीं ग्रो करेंगे तो खुराक की खुद किफालत नहीं रहेगी। खुराक की खुद किफालत ना रही तो पाकिस्तान बेशक भले न्यूक्लियर बम बना ले, उसके बाद भूख पे पेट में होगी तो फिर करेगा क्या? इसलिए पाकिस्तान ने पैगाम दिया कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का जो इजलास हुआ था 2025, उसके मुताबिक हमने इसको एक्ट ऑफ वॉर करार दिया है, और अगर तुम
आलमी कवानीन और कायदे के वो खिलाफ वर्जी करोगे तो जवाब मिलेगा और करारा जवाब मिलेगा। भारत अगर किसी जोम में है, और नरेंद्र मोदी जब से आया तो आप याद रखें कि नरेंद्र मोदी ने अपना जो सुबह दफ्तर में पहला घंटा वो पाकिस्तान मुखालफत और खास तौर पे पानी के ऊपर ब्रीफिंग लेता है और उस पर फैसले सादिर करता है, जिसके असरात अब आपको अमली तौर पर नजर आना शुरू हो चुके हैं। ये वो तमाम बातें हैं जिनको आप सामने रखें तो ये पता चलता है कि भारत अपना फैसला कर चुका है। लेकिन आप कब तक रोना रोएंगे, आप कब तक कहेंगे कि जनाब भारत मुलव्विस है, फलाना है, ढिमकाना है। भाई आपने जो कार्रवाई करनी है वो करें। आप जो है वो ये सिर्फ अगर बातें करते रहेंगे, वो कहते हैं ना जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, इस वजह से आप गरजें कम और बरसें ज्यादा। और सबसे बड़ी बात यह है कि भारत को बनाने देना टनल बना लेगा तो पैसे भी खर्च हो जाएंगे, फिर इंशाअल्लाह ताला 2-4 मिसाइल उन तक आएंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि जनाब भारत की टनल और पानी और वो सारा कहाँ चला गया। अब्दुल्ला साहब, बरसे तो हम 2025 में भी हैं और पूरी दुनिया ने देख लिया कि हमारी जो गरजने की और बरसने की ताकत है वो क्या है। वो भारत ने भी देख ली कि जो अपने नुकसानात को छुपाता है दुनिया के सामने और दुनिया बताती है कि इसका ये नुकसान हुआ, आज अपने फौजियों के नाम बता रहा है जो 1 साल बाद, जो मरने के 1 साल बाद उनके नाम दिए गए कि ये मरे थे, जो कि उनके पार्लियामेंट में खड़े होके राजनाग सिंह जो है वो बोलता है कि जी हमारा तो कोई नुकसान ही नहीं हुआ जानी। तो ये तो साबित दुनिया ने कर दिया है कि पाकिस्तान ने क्या कुछ किया इंडिया के साथ। और जी अभी जो उन्होंने पहले 250 मेडल दिए थे जो फैमिलीज ने रिसीव किए, अगर बंदे जिंदा होते तो फिर उनको मिलते ना। और फिर जो अभी 6 बंदे मजीद उन्होंने तस्लीम किए, उनको मेडल दिए, तो वो किस चक्कर में दिए? तो ये सारी पाकिस्तान की बात तो साबित हो गई। लेकिन अभी इसके अंदर देखना यह है कि इसमें जो गारंटर्स थे और जो उसके अंदर आर्बिट्रेटर्स थे वो उनके नुमाइंदे क्यों नहीं आए, ये है वो बात। इसका मतलब है ये जंग पाकिस्तान को खुद लड़नी है और टिका के लड़नी है, और मेरे ख्याल में अब मजबूत होके लड़नी है। पाकिस्तानी कौम को खड़ा होना पड़ेगा पूरी तरीके से, वरना भारत के अज़ाइम खतरनाक हैं। बावजूद इसके कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर ये बातचीत चल रही है, लेकिन किसी एक ने, अमेरिका समेत किसी ने बुला के भारत को सरजनिश नहीं की कि तुमने इंडस वाटर ट्रीटी को यकतरफा तौर पर जो है वो तोड़ा है और इसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। उल्टा भारत के साथ दिफाई मुआहदा 10 साल का किया गया। ये वो तल्ख बातें हैं जो कि मेरे ख्याल में हमें अब समझ लेनी चाहिए कि पाकिस्तान के साथी कोई भी नहीं है। पाकिस्तान के जो मगरिब है वो ज़बानी कलामी आपकी तारीफ करेगा, अमली तौर पर भारत को सपोर्ट करेगा। गो के मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों की वजह से अभी जो 2 हमने देखी रिपोर्ट्स आई यूनाइटेड नेशन की, जिसके अंदर उनको कहा गया कि जनाब अगर आपने इस किस्म का कोई अमल किया तो ये माहौलियात, इंसानी और फिर खुराक की जो है वो बाकायदा वायलेशन होगी, और ये जो है ये एक अमल नहीं होना चाहिए। 60 दिन में भारत से जवाब मांगा गया, लेकिन भारत ने जवाब देने की रहमत नहीं की। तो फिर भारत पे अब क्या तरीकाकार होगा? क्या उनके ऊपर इंटरनेशनल पाबंदियां आयद की जाएंगी? अगर इंटरनेशनल पाबंदियां नहीं आयद की जाती तो इससे तो बड़ा वाज़ेह मतलब नजर आ रहा है कि भारत जो है फिर उनको ये पता है कि इंटरनेशनल दुनिया लुक बिजी एंड डू नथिंग वाली पॉलिसी पर गामजन है। इसलिए बेहतर यह है कि हमें खुद खड़े होके अपनी जंग के लिए और अपने हकूक के लिए खड़ा होना पड़ेगा। चीन का बार बार कहा जा रहा है कि ब्रह्मपुत्र जो है उसके हवाले से भी चीन भी इस बात को, जो लोअर रिपेरियन की बात करते हैं, उस पर कह रहा है कि मैं डैम बना लूंगा। तो आपको लगता है कि चीन की और भारत की जो ट्रेड है, एक तरफ वो देखी जाए और दूसरी तरफ ये मामला देखे जाए, क्योंकि जंगें दुनिया में खुद लड़नी पड़ती हैं, कोई दूसरा मुल्क आपके लिए जंग नहीं लड़ता। ये बिल्कुल ऐसा ही है। भारत जो है, देखें, पहली बात यह है कि ब्रह्मपुत्र जो दरिया है उसके ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा डैम तिब्बत के अंदर बन रहा है, और फिर चाइना का और इंडिया का कोई आबी मुआहदा भी नहीं है। हमारा तो इंडस वाटर ट्रीटी है, इसलिए ये मुआहदा उनका तो मौजूद नहीं है। अगर भारत ये काम करेगा
तो ठीक है, पाकिस्तान भी उसका मुकम्मल काम करेगा। और आज भी आपने देखा कि चीनी सफीर अपनी पूरी काबीना के साथ वहां मौजूद थे इस सेमिनार के अंदर, विच शोज के चाइना इज वेरी मच इंटरेस्टेड कि वो पाकिस्तान के मौकफ को सराहता भी है, समझता भी है, और मेरे ख्याल में जब जरूरत पड़ेगी तो चाइना अपना इंशाअल्लाह ताला जो काम है वो करेगा। लेकिन हमें किसी चाइना पे या किसी और पे तकिया नहीं करना, बल्कि हमें ये अपने ऊपर खुद भरोसा करना है। डॉक्टर रोक्साना वगैरह आए हुए थे जो रशिया से आए थे, इसी तरीके से दीगर लोग आए थे, लेकिन जिन लोगों को आना चाहिए था वो नहीं आए। इससे वादे हो गया कि उनकी तरजीहात में फिलहाल ये चीज मौजूद नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। प्रोग्राम में आप हमारे साथ शामिल रहे। अब्दुल्ला हमीद गुल हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।